मुस्तफा अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? मुज्तबा मुस्तफा जी दोस्तों, अफ्तारी तो हमने कर ली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? आपका भाई मोहम्मद फहीम इकबाल। आज हम आपको विजिट करवाएंगे सऊदी अरेबिया में हफरुल बातिन सिटी है, जिसको हम ईस्टर्न रीजन के अंदर कह सकते हैं, बल्कि ईस्टर्न रीजन में ही है, और इसको हम अरबी में शर्किया रीजन में कहते हैं। कुवैत बॉर्डर से तकरीबन 80-90 किलोमीटर जो है, और रियाद से तकरीबन 450 किलोमीटर पे जो वाक़या है हफरुल बातिन। छोटा सा शहर है सऊदी अरेबिया में, लेकिन बहुत ही खूबसूरत है। आज के व्लॉग में आपको हम यही विजिट करवाएंगे कि हफरुल बातिन में आप कौन कौन सी जगह पे विजिट कर सकते हैं, और शॉपिंग मॉल्स और आपको शॉप्स और रोड्स इधर के काफी डेवलप हो गया है। 2-3 साल पहले हफरुल बातिन इतना डेवलप नहीं था, तो आज आपको विजिट करवाते हैं। काफी डेवलप हो गया हफरुल बातिन। मैं तकरीबन 4-5 साल के बाद हफरुल बातिन में आया हूँ, तो मैं तो देख के हैरान रह गया। बहुत ही खूबसूरत इन्होंने बना दिया है, और आबादी के लिहाज से आप कह सकते हैं तकरीबन 10 लाख से ऊपर ही होगी आबादी, नीचे तो नहीं होगी। और मौसम के लिहाज से बहुत ही जबरदस्त इलाका है। हमारी वीडियो को जरूर लाइक किया करें, और साथ में बेल आइकन भी दबा दें, और सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलें आपको विजिट करवाते हैं हफरुल बातिन का। तमन्ना मुद्दतों से है जमाले मुस्तफा देखूं। बहुत ही हाइट पे आना पड़ा हमें, ये सिर्फ व्यू आपको दिखाने के लिए। दोस्तों, आज का मौसम बहुत ही ज़बरदस्त हो गया है, कमाल का मौसम है हफरुल बातिन में। यहाँ पे सेम लाइक पाकिस्तान वाला मौसम है, सर्दी भी होती है, गर्मी भी होती है, सारे मौसम है इधर। तो ये सारा आपको व्यू नज़र आ रहा है, ये पूरा सिटी यहाँ से नज़र आता है। वो आप सामने देख सकते हैं, ये सारा सनाया एरिया है, ठीक है। यहाँ पे आपको वर्कशॉप्स, मार्केट्स सारी आपको मिलेंगी। तो दूसरी जानिब अगर हम देखें तो ये सिटी का जो है व्यू है। जन्नत पे हाजिर हूँ रसूले पाक के हमरा, शफाअत का ये मंजर या खुदाया मैं रज़ा देखूं। तमन्ना मुद्दतों से। तो ले जी दोस्तों, अभी हम जो हफरुल बातिन में बिल्कुल दरमियान में मौजूद हैं। सरहद के हिसाब से अगर आपको बताया जाए तो एक साइड पे कुवैत बॉर्डर लगता है, और दूसरी साइड पे इराक का बॉर्डर लगता है। जो इराक जो है ना, हफरुल बातिन से तकरीबन 74 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है, और कुवैत जो है तकरीबन 94-90 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है। तो आपको बहुत से कुवैत के लोग यहाँ पे नज़र आएंगे, कुवैत की गाड़ियाँ यहाँ पे नज़र आएंगी। तो मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री बताता चलूँ। हफरुल बातिन जो था 638 ईस्वी से पहले, ये एक सहराग में रास्ता होता था जो हुज्जाज कराम यहाँ से गुजरकर मक्का शरीफ का सफ़र करते थे। तो बाद में उस्मानिया दौरे हुकूमत में बहुत से ज़ायरीन ने पानी की कमी की वजह से यहाँ पे शिकायत की। तो फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, अबू मूसा अल-अशअरी उनका नाम था, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो उन्होंने फिर इनकी शिकायत दूर करते हुए यहाँ पे जगह जगह पे रास्ते में कुएं खुदवा दिए। तो फिर इनके लिए काफ़ी आसानी हो गई। सहाबी जो थे हज़रत अबू मूसा अल-अशअरी, उनके नाम से आज भी एक इलाका यहाँ पे मंसूब है। तो 1922 में जो अकेर प्रोटोकॉल से पहले यही हफरुल बातिन कुवैत का हिस्सा होता था, फिर बाद में सऊदी अरब को दे दिया गया। की बरकतों से अब रोबारा बसते आला। अफ्तारी का सामान ले लेते हैं ताकि हम अफ्तारी कर सकें। उसके बाद आपको शाम के बाद, अफ्तारी के बाद, अब आपको हम विजिट करवाएंगे मकान मॉल, उथेम मॉल, और जो थोड़ा बहुत जो है मार्केट है इधर की, उसका विजिट करवाएंगे। उसके बाद इंशाल्लाह ताला हम वापस रियाद को जाएंगे। A few moments later. जी दोस्तों, अफ्तारी तो हमने कर ली। अभी हम आए हैं तरावी पढ़ने के लिए। तो बहुत ही प्यारी मस्जिद बनाई है इन्होंने हफरुल बातिन में। तो चलिए अंदर चल के आपको दिखाते हैं, और तरावियां भी पढ़ते हैं। तो रमजान मुबारक की बरकतें समेटते हैं। माशाल्लाह कमाल कर दिया इन्होंने, बड़ी प्यारी मस्जिद बनी हुई है। ये हफरुल बातिन में सबसे बड़ी मस्जिद है। माशाल्लाह से अंदर चल के देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। तो चले चलते हैं अंदर। के आलम का दरूद उन पर, सलाम उन पर मेरे मौला। ये
جی ماشاءاللہ سے ہم نے تراویح پڑھ لی ہے. ماشاءاللہ بہت ہی روح کو سکون ملا ہے, بہت ہی مزہ آیا ہے, بہت کمال کا ان کا ایکو سسٹم ہے, بہت زبردست جو ہے نا امام صاحب کی قرت تھی. ماشاءاللہ مزہ آ گیا. تو ابھی انہوں نے سڑکوں کا جال بہت ہی اچھا بچھا دیا ہے کہ آپ کویت ایزیلی جا سکتے ہیں. تقریباً 1 گھنٹے میں آپ کویت جا سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو آپ مکہ ٹریول کرتے ہیں, ریاض ٹریول کرتے ہیں تو بہت ہی زبردست روڈز نئے بن گئے ہیں. یہاں پہ 2 ہی شاپنگ مال ہیں, ایک مکان مال اور دوسرا اتھیم مال. ہم ابھی مکان مال میں آ گئے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں ہم شرٹ خرید رہے ہیں سینٹر پوائنٹ سے. تو یہ شرٹ بڑی اچھی لگ رہی تھی تو میں نے خرید لی. تو یہ دیکھیں بہت ہی زبردست ڈیزائن کیا ہوا ہے. ابھی یہ پرانا ہو گیا, لوگ کم جاتے ہیں ادھر, اب زیادہ لوگ جاتے ہیں اتھیم مال میں. تو بہت ہی پیاری یہ دیکھیں جھیل بنائی ہوئی ہے, بہت پیارا ویو ہے. تو اچھا مال ہے, اس میں ہائپر پانڈا بھی آپ کو ملے گا اور بھی اچھے اچھے برانڈز ملیں گے. تو جب بھی آپ حفر الباطن آئیں تو آپ اس کو وزٹ کر سکتے ہیں. مصطفیٰ دیکھو, امام الانبیاء دیکھو, حبیب کبریا دیکھو, تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو, امام الانبیاء دیکھو, حبیب کبریا دیکھو, وہ جن کے لے جی دوستو, مین مارکیٹ میں آ گئے ہم. جو حفر الباطن کی مین مارکیٹ ہے, اس کو ہم عربی میں سوق داخلی بھی کہتے ہیں. آپ کو ابایا سے لے کر لیڈیز جینٹس ہر چیز ملے گی آپ کو, اور بہت ہی اچھے پرائسز میں آپ کو چیز مل جاتی ہے. تو بہت ہی پیاری جو مارکیٹ ہے, اس کو بہت ہی اچھا ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. تو یہ دیکھیں ابھی ہم ابایا کی شاپ میں آئے ہیں. تو ہر قسم کا ابایا آپ کو ملے گا. 100 ریال سے لے کر آپ کو 500 ریال تک یہاں پہ ابایا ملے گا. بہت ہی زبردست شاپ ہے. مصطفیٰ دیکھو, امام الانبیاء دیکھو, حبیب کبریا دیکھو, تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو, امام الانبیاء دیکھو, حبیب کبریا دیکھو, وہ جن کے دوستو یہ ساری چیزیں آپ کو ثقافتی لحاظ سے, جو بھی سعودی کلچر ہے اس لحاظ سے آپ کو یہاں سے مل جائیں گی. تو یہ دیکھیں مجلس میں رکھنے کے لیے چولہے جو انہوں نے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں, صرف انہوں نے اپنی مجلس میں یہ چولہے رکھنے ہوتے ہیں. اور جو عود کو جلانے کے لیے رکھا ہوا ہے, یہ سب چیزیں ان سے آپ کو مل جائیں گی. جب بھی آپ حفر الباطن میں آئیں تو آپ اس مارکیٹ کو, سوق داخلی کو ضرور وزٹ کریں. بہت ہی اچھا کلچر آپ کو دیکھنے کو ملے گا. یہ دیکھیں شاپ میں ہر چیز جو سعودیہ کلچر جو ظاہر کرتی ہے وہ اس سٹائل میں انہوں نے قدیم ہی رکھی ہوئی ہے. منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھو. تو فرینڈز آپ کو سارا ادھر سعودی کلچر دیکھنے کو ملے گا. یہ دیکھیں آپ تلواریں بھی دیکھ سکتے ہیں, جو شادی پہ ڈانس کرتے ہیں تو یہ تلواریں یہاں سے خرید کر تو شادی پہ ڈانس بھی کیا جاتا ہے. تو آپ لباس بھی دیکھ سکتے ہیں, سارا سعودی سٹائل میں لباس پڑا ہوا ہے. لیں جی اور مزے کی بات دیکھیں, اتھیم مال جو ہے حفر الباطن میں, یہاں پہ لولو بھی آ گیا ہے. ابھی کچھ مہینے پہلے لولو یہاں پہ انہوں نے لانچ کیا ہے. تو یہ دیکھیں اتھیم مال کتنا خوبصورت بنا ہوا ہے. تو میں تو آپ کو ریکمینڈ کروں گا بھائی جان ضرور وزٹ کیجیے حفر الباطن کا. تو اور اتھیم مال میں ضرور جائیے گا اور وہاں سے شاپنگ بھی کیجیے گا. آپ کو ہر چیز اتھیم مال میں ملے گی, ہر برانڈ ملے گا آپ کو. یہاں پہ سفاری لینڈ بھی ہے, آپ کو ہر قسم کا کھانا بھی ادھر سے ملے گا, اور لولو میں آپ کو شاپنگ کرنے کا موقع بھی ملے گا. وفا دیکھو, وہ مبدا خلق عالم کا, درود ان پر سلام ان پر, میرے مولا یہ موقع دے. لے جی آج کا دن تو بہت ہی مصروف ترین گزرا. آپ کو ہم نے حفر الباطن میں جو مین چیزیں تھی, جو جگہیں تھی, وہ آپ کو ہم نے دکھائی. تو انشاءاللہ نیکسٹ آپ کو کسی دن پھر وزٹ کروائیں گے. جو چیزیں رہتی ہیں وہ بھی آپ اگلے ولاگ میں ہم آپ کو. تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. تو ابھی چلتے ہیں سیدھا ریاض. تو دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی ایسی ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.